जो लोग रातों रात अमीर होना चाहते हैं वो फौरन घर पर ये काम करना शुरू कर दें। आज की इस वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को आखिर तक देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में आप सबके लिए बहुत राज पोशीदा हैं। आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव है क्योंकि इस वीडियो से आपकी जिंदगियां आसान होंगी। इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला आपको हर ला इलाज बीमारी से शिफा देगा। घर में खुशहालियां आएंगी, तंगदस्तियां खत्म होंगी, कारोबार में तरक्कियां होंगी, उरूज मिलेगा, कामयाबियां मिलेंगी। अल्लाह ताला के बहुत ज्यादा आपको इनामात मिलेंगे। रब्बे करीम आपको अपने खजानों से माला माल करेगा। ये ऐसा अमल है जिसके करने से घर का हर फर्द तरक्की की सीढ़ी को तेजी से चढ़ता चला जाएगा। गैब की मदद का एक सच्चा वाकया आज मैं आपको बताऊंगी और अल्लाह की मदद हासिल करने का एक बेहतरीन तरीका भी बताऊंगी, जिसकी बरकत से अल्लाह अपने खजाने गैबी तरीके से अपने बंदों को नवाजता है और दौलत खुद ब खुद चलकर गैबी तरीके से उस बंदे तक पहुंच जाती है। अगर आप भी गैब की मदद का खजाना पाना चाहते हैं तो आज की वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो से दुनिया आपकी किस्मत, हालात और जिंदगी को बदलते हुए खुद देखेगी और अपनी मुश्किल जिंदगी को आसान बनाने के लिए आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी, इस अमल को निहायत आजिज़ी इंकसारी के साथ करें। इंशाअल्लाह कामयाबियां आपके कदम चूमेंगी। नंबर 1 पे बात करते हैं बीमारियों से शिफा के लिए। बीमारी चाहे छोटी हो या बड़ी हो, बीमारी ऐसी हो जिससे डॉक्टरों ने ला इलाज करार दे दिया हो या डॉक्टर कुछ बता नहीं रहे, ऐसी अगर बीमारी किसी को लाहक है, किसी के घर पर कोई उसका प्यारा ऐसी बीमारी में मुब्तला है, तो उन लोगों से गुजारिश है कि नबवी अमल करके देखें, क्योंकि सुन्नत रसूल को अपनाना भी शिफा है, सुन्नत रसूल पर चलना भी शिफा है। अल्लाह ताला के प्यारे महबूब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने वाला कभी नाकाम नहीं हो सकता। नाकामी कभी उस बंदे के करीब नहीं आएगी जो अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए अहकामात पर अमल करेगा। अगर आपके घर में कोई मरीज है तो आपने क्या करना है, एक बाउल में या एक टब में आपने पानी भर देना है और उस पानी को आपने अपने घर की छत पे रख देना है, अपने सहन में रख दें, किसी ऐसी जगह पे रख दें जहाँ पे बिल्लियां आती हैं। बिल्लियां हर घर में आती हैं और आपने इस पानी को किसी ऐसी जगह पे रख देना है जहाँ पे आपको लगे कि यहाँ पे बिल्ली आ सकती है। जब बिल्ली उस पानी को जूठा कर देगी, यानी उस पानी में अपना मुंह लगा देगी, तो उस पानी में आपने मजीद पानी को मिला के उस पानी से अपने मरीज को नहला देना है या वुजू करवा दी। बिल्ली के जूठे पानी से वुजू करना सुन्नत रसूल है और बिल्ली के जूठे पानी से ही गुस्ल करने से सर से लेकर पांव तक जितनी भी बीमारियां होती हैं वो जड़ से खत्म होती हैं और ला इलाज बीमारियां हमेशा के लिए आपका पीछा छोड़ देंगी। ये काम करने से बिस्तर पर लगा मरीज भी सेहत याब और खुशहाल होगा और वो उठकर दौड़ सकेगा, यानी अल्लाह ताला उसे गैबी तरीके से सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता करेगा, बशर्ते कि उसकी मौत का वक्त करीब ना आया हो। जिस बंदे की मौत का वक्त करीब आ गया है उस पर ना दवा असर करेगी ना दुआ असर करेगी। ये छोटा सा काम करने से घर से बीमारियां, नहुसतें हमेशा के लिए खत्म हो सकती हैं। नंबर 2 पे अक्सर औकात बिल्ली जब घर में आती है तो घर में किसी साइड पर बैठकर या घर के दरवाजे पर बैठकर या आपकी छत पर बैठकर जब वो रोने वाली आवाजें निकालती हैं तो सबको यूं ही लगता है कि घर में नहुसत होती है, बिल्ली के रोने से घर में परेशानियां आती हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं। जब बिल्ली आपके घर के दरवाजे पर बैठकर रोए या आपके घर के अंदर रोए या छत पे रोए तो आपके घर में आने वाली जो परेशानियां होती हैं वो उससे आपको अलर्ट करती है, बल्कि आपके घर में आने वाली परेशानियों के आगे, मुसीबतों के आगे रुकावट बन जाती है। इसलिए बिल्ली को मनहूस ना कहें। बिल्ली को हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पसंद करते थे और बिल्ली से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मोहब्बत और शफकत वाला मुआमला करते थे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमाना में एक औरत ने बिल्ली को बेकसूर एक जगह कैद कर दिया और ना उसे खाने को देती थी ना पीने को देती थी और इसी भूख और प्यास की वजह से एक दिन वो बिल्ली मर गई और इसी वजह से उस औरत को जहन्नुम में भेज दिया गया और जहन्नुम उसे सिर्फ बिल्ली पर जुल्म करने की वजह से मिली। अब आप खुद सोचिए कि जहाँ बिल्ली पर जुल्म करने से इतना अजाब मिल सकता है, वहाँ बिल्ली की खिदमत करने पर आपको क्या क्या मोजज़ात देखने को मिलेंगे और अल्लाह की कौन कौन सी रहमतें आप पर छमाछम बरसेंगी। अब मैं आपको गैब की मदद का एक सच्चा वाकया बताती हूँ। एक औरत थी,
اور وہ گھر میں اکیلی رہتی تھی، نہ اس کے پاس کوئی کمانے والا تھا، نہ اس کا بھائی، نہ والدین میں سے کوئی تھا، نہ شوہر تھا، یعنی وہ گھر میں اکیلی رہتی تھی۔ بوڑھی خاتون تھی، لیکن اس خاتون کا کام کیا تھا کہ وہ نماز عصر کے بعد 2-4 بلیوں کو اکٹھا کرتی اور انہیں کھانا دیتی، کبھی دودھ دیتی، کبھی گھر سے روٹی دیتی، کبھی کوئی چیز ان بلیوں کے لیے وہ نماز عصر کے بعد لے کر ایک جگہ پہ بیٹھ جاتی اور بلیاں روزانہ آتی اور وہ کھانا کھا کر چلی جاتی۔ بس یوں ہی نہیں، اس کے پاس جو انسان مدد کے لیے آتا وہ اسے راشن دیتی، پہننے کے لیے کپڑے دیتی اور کچھ لوگوں کو پیسے بھی دیتی۔ اس کا انکم سورس کچھ بھی نہیں تھا، گھر میں اکیلی رہتی تھی اور اس کا کمانے والا بھی نہیں تھا۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس کے پاس یہ چیزیں کہاں سے آتی تھی؟ لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ بلیوں کی خدمت کرتی ہے، بلیوں کو کھانا کھلاتی ہے اور لوگوں کی خدمت کرتی ہے، اسی وجہ سے اسے غیب کے خزانوں سے رزق اور دولت ملتا رہتا ہے۔ اور یوں ہی حقیقت تھی۔ اللہ کی معصوم مخلوق کی مدد آپ بھی کر کے دیکھیں، آپ بھی زیرو سے ہیرو بن جائیں گے۔ اگر آپ بھی غیب کی مدد کا خزانہ پانا چاہتے ہیں تو بلیوں کی خدمت ضرور کیا کریں۔ بلیوں کی خدمت کرنے سے ایک سڑک پر چلتا ہوا روڈ پتی کیسے کروڑ پتی بن جاتا ہے، یہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اب میں آپ کو عمل بتاتی ہوں جو کہ آپ نے روزانہ کرنا ہے۔ نمبر 1 پہ آپ نے بلیوں کی خدمت کرنی ہے، اور نمبر 2 پہ روزانہ آپ نے اپنی زندگی کی مشکلات کو آسان بنانے کے لیے یہ وظیفہ نماز عصر اور مغرب کے درمیان ضرور کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہونا ہے، 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے یا اللہ، یا احد، یا صمد، ان کلمات کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور 1000 مرتبہ یہ کلمات پڑھنی ہے، یا اللہ، یا احد، یا صمد۔ یہ 1 مرتبہ ہو گیا۔ اسی ترتیب سے 1000 مرتبہ یہ کلمات پڑھیں، آخر میں پھر 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اور جتنا ہو سکے اللہ رب العزت سے خصوصی دعائیں کریں، اللہ سے مانگتے رہا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ پر مہربان ہو۔ اور اگر آپ کی زندگی میں رکاوٹیں بے شمار بے تحاشا ہوں تو آپ نے روزانہ یا اللہ، یا اولو، یا آخرو بے حساب پڑھنا ہے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے ان کلمات کو ضرور پڑھنا ہے، یا اللہ، یا اولو، یا آخرو۔ ان کلمات کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کریں اور چلتے پھرتے بے بہاب ان گنت ان کلمات کو پڑھتے رہیں۔ اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی زندگی کی تمام پہلی اور آخری جتنی بھی رکاوٹیں ہوں گی وہ ختم ہوں گی، پلٹ جائیں گی۔ اور مزید اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر کے باہر والے دروازے تک اللہ تعالیٰ آپ کو بے شمار اور بے تحاشا رزق اور دولت عطا کرے، رزق اور دولت کی لائنیں لگ جائیں، ڈھیر لگ جائیں، تو اپنے گھر کے دروازے پر یا گھر کے پاس کسی محفوظ جگہ پر ایک پیالے یا چھوٹی سی کٹوری میں دودھ رکھنا شروع کر دیں، اور یاد رکھیں بلیوں کا گھر میں پالنا گھر میں برکت کا باعث ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلیوں سے بے تحاشا محبت اور شفقت فرماتے تھے، اور ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی بلیوں سے بہت محبت اور شفقت فرماتے تھے۔ بلی سے محبت کرنا اور اس کی دیکھ بھال کرنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور نعمتیں آپ کو بے تحاشا ملتی رہیں گی۔